इस खामोशी में, इस सन्नाटे में एक आवाज जेहलम से गूंजती है। बाद में भी जहां कहीं उसने कहा ना कि मैं मोहम्मद हूं, ये वो, उसने उसे क्लैरिफाई किया कि मैं इससे मुराद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नहीं ले रहा, मैं मनसब के पॉइंट ऑफ व्यू से और जिल्ली नबी होने के हवाले से बात कर रहा हूं। अब हम पिछले एक हफ्ता से इस मुकद्दमा को मिर्जा गुलाम कादियानी की किताबों से दलाइल के साथ अवाम के सामने रख रहे हैं। इसके जवाब में कादियानियत पे एक सन्नाटा तारी है। मिर्जा जेहलमी साहिब, हम सवाल पूछ रहे हैं कादियानी खलीफा से, उनके मुरब्बियों से, उनके डिबेटर से। उनकी तरफ से मुकम्मल सन्नाटा है। ना वो इस अकीदे का ऑफिशियली इनकार करने को तैयार हैं, ना वो इस अकीदा का दिफा करने को तैयार है। उनकी तरफ मुकम्मल सन्नाटा है। तो आप जवाब क्यों दे रहे हैं? आप जानते हैं कि मिर्जा गुलाम कादियानी ने क्या जुबान इस्तेमाल की अंबिया के मुतालिक? उन गुस्ताखाना इबारतों पर वीडियो आप क्यों नहीं बनाते? आपने लोगों को सवार किया गाड़ी में मदीना का नाम लेके, और आपने उन तमाम नौजवानों को आके जेल में उतार दिया। आप मुसलसल एक नैरेटिव, एक बयानिया बिल्ड कर रहे हैं कि जितने लोग खत्म नबूवत पे काम कर रहे हैं वो खत्म नबूवत नहीं बल्कि एंटी कादियानी काम कर रहे हैं। ये कहानियां करवानी छोड़ो, तुम लोग सिर्फ एंटी कादियानी काम कर सकते हो। खत्म नबूवत पे तुम लोगों ने काम किया होता ना, अगर ये कादियानियत का फितना इतने मुल्कों में ना फैलता। आप व्यूज के तकब्बुर में बड़ी बड़ी बातें करते हैं। क्या कभी आपने सोचा कि आपके कंटेंट को देखने वाले कौन हैं? क्या कभी आपने सोचा कि आखिर क्या वजह है कि जो आदमी, जो ग्रोह इस्लाम के खिलाफ बोलने के लिए उठता है वो आपका कंटेंट इस्तेमाल करता है? भले वो कोई सेकुलर हो, कोई लिबरल हो, कोई हिंदू हो, कोई इस्लामोफोब हो, कोई कादियानी हो। कभी सोचा इसके बारे में आपने? अभी तक आपने मिर्जा गुलाम कादियानी की गुस्ताखाना इबारतों के बारे में कोई वीडियो क्यों नहीं बनाई है? क्या आप उनके स्पोक्स पर्सन हैं? अगर आप इस जवाब को दुरुस्त समझते हैं तो खुदा की कसम आप मिर्जा गुलाम कादियानी के मजहब से वाकिफ ही नहीं है, और कुरान की रूह से जिस बात का बंदे को इल्म ना हो उसके पीछे नहीं पड़ना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप में से अक्सर अहबाब के इल्म में ये बात होगी कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रद्द कादियानियत और ख़त्म नबूवत का महाज अपने फैसला कुन मरहला में दाखिल हो चुका है। कादियानी अवाम की अक्सरियत मिर्जा गुलाम कादियानी के असल मजहब, उसके असल मुकद्दमा, उसके असल दावा से यकसर नावाकिफ है। और वो असल मुकद्दमा और दावा मिर्जा गुलाम कादियानी का क्या है, सुनिए ज़रा गौर से। मिर्जा गुलाम कादियानी का दावा है कि जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेइज्जतें हैं। सरकार ने 2 मरतबा दुनिया में मबऊस होना था। कहता है कि एक मरतबा मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला अल कुरैशी अल हाशिमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर पे मक्का में आए, और दूसरी मरतबा नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के तौर पे कादियान में आए। कहता है कि दूसरी मरतबा इसलिए आए कि अपनी पहली बेइज्जत के दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उस मिशन को मुकम्मल नहीं किया जो अल्लाह ने उनके ज़िम्मे लगाया था, लिहाजा वो दूसरी मरतबा कादियान में नाउज़ बिल्लाह मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के तौर पर उस मिशन को मुकम्मल करने के लिए आए। फिर कहता है कि सरकार का ये दूसरी मरतबा आना, नाउज़ बिल्लाह मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के तौर पर आना, ये अकमल है, रूहानियत के एतबार से अशद है, अकवा है। और मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की मौजूदगी में कहा गया कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के तौर पे आना ये मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला से शान में बढ़कर है। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी कहता है कि इस बात पे ईमान लाना अहले ईमान पे इसी तरह फ़र्ज़ है जिस तरह कुरान करीम पे ईमान लाना फ़र्ज़ है, और इस बात का इनकार करना कुरान का इनकार करना है। ये है मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का असल मुकद्दमा। अब हम पिछले एक हफ्ता से इस मुकद्दमा को मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की किताबों से दलाइल के साथ अवाम के सामने रख रहे हैं, और इसके जवाब में कादियानियत पे एक सन्नाटा तारी है। अब ये ऐसा कुफरिया अकीदा है कि इसका कुरान से कोई ताल्लुक ही नहीं है, और जब इस कुफरिया अकीदे को कादियानी अवाम के सामने खोल खोल के पेश कर दिया जाए, साबित कर दिया जाए, जो हम कर रहे हैं इंशाअल्लाह, तो शायद ही कोई उसकी जमात का हिस्सा रहना चाहेगा। इसी मुकद्दमा को उनके घर में साबित करने के लिए हमारे उस्ताद अदनान रशीद भाई, मैं, हमारे आमिर हक भाई, हम उनके मशहूर यूट्यूबर रजी की लाइव स्ट्रीम पे गए, जहाँ पे वो इसी मौजू पे बात कर रहा था, और आप उस तमाम बातचीत को यहाँ पे देख सकते हैं। उसने हमारे साथ इस मुकद्दमा पे बातचीत करने से यकसर इनकार कर दिया। उसके बाद हमने क्या किया, हमने एक बाकायदा पैगाम वीडियो की शक्ल में जारी किया। हमने कहा कि अगर मौजूदा कादियानी खलीफा ये समझता है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का मजहब, अकीदा और दावा ये नहीं है, तो वो एक वीडियो पैगाम जारी कर दे कि भाई ये जो अकीदा ये लोग पेश कर रहे हैं ये कुफरिया अकीदा है और इसका हामिल शख्स काफिर है, बात ख़त्म हो जाएगी। या अगर वो लोग ये समझते हैं कि उनका जो अकीदा है जो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का है और इसको वो कुरान से साबित कर सकते हैं, तो हमसे मुनाजरा कर लें। इस पे कादियानी जमात में मुकम्मल सन्नाटा है, मुकम्मल खामोशी है, और खुदा की कसम
ہمارے پاس دلائل کا وہ دفتر ہے، وہ انبار ہے کہ اگر اس مقدمہ کو قادیانیت دنیا کی کسی کورٹ میں لے کے جانا چاہے ہم تیار ہیں، انشاءاللہ اس مقدمہ کو ہم کورٹ میں ثابت کریں گے۔ اب جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس وقت یہ مارکہ حق و باطل اپنے فیصلہ کن مرحلہ میں داخل ہو چکا ہے۔ قادیانیت اس وقت بیک فٹ پہ ہے، ان پہ خوف طاری ہے۔ ان کا خلیفہ نہ آفیشیل طور پہ اس عقیدہ کے انکار اور کفر کی سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں اور نہ ان کے مربی اس کا دفاع کرنے کو تیار ہے۔ اس خاموشی میں، اس سناٹے میں ایک آواز جہلم سے گونجتی ہے۔ بعد میں بھی جہاں کہیں اس نے کہا نا کہ میں محمد ہوں یہ وہ، اس نے اسے کلیریفائی کیا کہ میں اس سے مراد محمد بن عبداللہ نہیں لے رہا، میں منصب کے پوائنٹ آف ویو سے اور ذلی نبی ہونے کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ یہ جواب مرزا جہلمی صاحب کے آفیشیل چینل پہ گزشتہ رات کو اپلوڈ کیا گیا۔ مرزا جہلمی صاحب، ہم سوال پوچھ رہے ہیں قادیانی خلیفہ سے، ان کے مربیوں سے، ان کے ڈیبیٹر سے، ان کی طرف سے مکمل سناٹا ہے، نہ وہ اس عقیدے کا آفیشلی انکار کرنے کو تیار ہیں، نہ وہ اس عقیدہ کا دفاع کرنے کو تیار ہیں، ان کی طرف مکمل سناٹا ہے۔ تو آپ جواب کیوں دے رہے ہیں؟ جو جواب آپ نے دیا ہے، اگر آپ اس جواب کو درست سمجھتے ہیں تو خدا کی قسم آپ مرزا غلام قادیانی کے مذہب سے واقف ہی نہیں ہیں، اور قرآن کی روح سے جس بات کا بندے کو علم نہ ہو اس کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے۔ اور اگر آپ اس جواب کو غلط سمجھتے ہیں، صرف آپ نے کوٹ کر دیا، آپ نے کیوں کوٹ کیا؟ آپ کس کی حمایت کرنا چاہتے ہیں؟ آئیے پوری بات کو چند نکات میں سمیٹ دیتے ہیں۔ سب سے پہلی بات، ہم جب سوال قادیانی خلیفہ اور ان کے مربیوں سے پوچھ رہے ہیں تو مرزا جہلمی صاحب جواب آپ کیوں دے رہے ہیں؟ کیا آپ ان کے اسپوکس پرسن ہیں؟ دوسری بات، جو جواب آپ نے مرزا غلام قادیانی کی طرف سے دیا ہے، اگر تو آپ اس جواب کو غلط اور جھوٹ سمجھتے ہیں تو آپ نے ایک جھوٹی بات کیوں پیش کی؟ اور اگر آپ اس جواب کو درست سمجھتے ہیں تو اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ کو میدان میں نکل کے اس جواب کا دفاع کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ نے مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے۔ مرزا صاحب، آپ مسلسل ایک نیریٹو، ایک بیانیہ بلڈ کر رہے ہیں کہ جتنے لوگ ختم نبوت پہ کام کر رہے ہیں وہ ختم نبوت نہیں بلکہ اینٹی قادیانی کام کر رہے ہیں۔ یہ کہانیاں کروانی چھوڑو، تم لوگ صرف اینٹی قادیانی کام کر سکتے ہو۔ ختم نبوت پہ تم لوگوں نے کام کیا ہوتا نا، اگر یہ قادیانیت کا فتنہ اتنے ملکوں میں نہ پھیلتا۔ ہم آپ کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ اپنے پلیٹ فارم پہ صرف 1 گھنٹے کی نشست ہمارے ساتھ کریں۔ انشاءاللہ ہم پوری دنیا کے سامنے ہم یہ واضح کریں گے کہ آپ کا یہ کہنا بالکل باطل اور بے بنیاد ہے۔ اب جب تک آپ کسی کے سامنے بیٹھیں گے نہیں تو آپ کے بیانیے کا رد کیسے کیا جا سکتا ہے؟ دوسری بات، آپ ویوز کے تکبر میں بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ کیا کبھی آپ نے سوچا کہ آپ کے کانٹینٹ کو دیکھنے والے کون ہیں؟ کیا کبھی آپ نے سوچا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ جو آدمی، جو گروہ اسلام کے خلاف بولنے کے لیے اٹھتا ہے وہ آپ کا کنٹینٹ استعمال کرتا ہے، بھلے وہ کوئی سیکولر ہو، کوئی لبرل ہو، کوئی ہندو ہو، کوئی اسلاموفوب ہو، کوئی قادیانی ہو؟ کبھی سوچا اس کے بارے میں آپ نے؟ کبھی آپ نے اس کے بارے میں سوچا کہ آخر آپ سے وہ کون سی غلطی، کون سا جرم آپ سے ہو گیا کہ آج آپ کی زبان مرزا غلام قادیانی دجال کے دفاع میں اس وقت بول رہی ہے جب اس کی جماعت کی زبانیں کنگ ہو چکی ہیں؟ آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ لوگوں کو بابوں سے ہٹا کے ایک اللہ کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے آپ بابوں کی گستاخانہ عبارتیں پیش کر کے لوگوں کو بابوں سے ہٹاتے ہیں۔ ابھی تک آپ نے مرزا غلام قادیانی کی گستاخانہ عبارتوں کے بارے میں کوئی ویڈیو کیوں نہیں بنائی ہے تاکہ اس کی جماعت کے لوگ اس بابے کو بھی چھوڑیں؟ آپ جانتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی نے کیا زبان استعمال کی انبیاء کے متعلق؟ ان گستاخانہ عبارتوں پہ ویڈیو آپ کیوں نہیں بناتے؟ آپ نے لوگوں کو سوار کیا گاڑی میں مدینہ کا نام لے کے، اور آپ نے ان تمام نوجوانوں کو آ کے جیل میں اتار دیا، اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کی دعوت پھیل رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں استدراج کسے کہتے ہیں؟ یہ اللہ کی طرف سے ڈیل ہے۔ مرزا صاحب، جب آج رات آپ بستر پہ سوئیں نا، خدا را ان باتوں پہ غور کیجیے گا۔ مرزا جہلمی صاحب، ہم کسی اور منزل کے مسافر ہیں، ہمارے رستے میں نہ آئیں۔